अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। कभी कभी लगता है कि हम बहुत ज़्यादा थक गए हैं। कभी कभी लगता है कि दुनिया के सारे काम हमने कर लिए हैं और अब कोई काम नहीं बचा। लेकिन ये एक लम्हा होता है, ये ख्वाब होता है जो हम औरतें देखती हैं। अगले ही लम्हे जब ये ख्वाब टूटता है तो बहुत सारे काम हमारे मुंतज़िर होते हैं और वो हमने खुद करने होते हैं। वैसे अक्सर हम सुनते हैं कि घर की ख़वातीन जो सारा दिन घर में रहती हैं वो थकन और काहली लेज़ीनेस का शिकार हो जाती हैं। कई बार वो ख़ुद भी ये सवाल करती हैं, मैं हमेशा इतनी थकी थकी और सुस्त क्यों रहती हूँ। मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे मैं बीमार रहने लगी हूँ। क्या ये सिर्फ जिस्मानी थकन है या फिर ज़हनी दबाव? आइए आज हम समझते हैं कि आखिर एक हाउस वाइफ को ये एहसास क्यों होता है। पहली बात तो ये है कि मुसलसल घरेलू जिम्मेदारियों से भी इंसान लेज़ीनेस का शिकार हो जाता है। घर का काम कभी ख़त्म नहीं होता। खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े साफ़ करना, बच्चों को संभालना, शोहर और घर वालों की ज़रूरियात पूरी करना, ये सब मिलकर औरत को दिन रात मसरूफ़ रखता है। मसला ये है कि ये कामों की कोई हद नहीं होती, ये काम कभी ख़त्म ही नहीं होते। जब इंसान को लगता है कि काम ख़त्म ही नहीं हो रहा तो वो ज़हनी तौर पर थक जाता है और काहली महसूस करने लगता है, सुस्ती महसूस करने लगता है और ऐसे लगता है जैसे हम कोई किसी बहुत बड़ी बीमारी का शिकार हो गए हैं। देखें, एक मशीन भी दिन भर काम करती है, रात भी काम करती है, एवरी टाइम वर्कआउट करती है, तो उसे भी एक केयर की ज़रूरत होती है। हालांकि वो मशीनरी होती है, उसको भी ऑयल डालना पड़ता है, उसकी केयर करनी पड़ती है। अगर उसका कोई पुर्जा ख़राब हो गया तो उसको चेंज भी करना पड़ता है। इसी तरह औरत की भी सेम यही मिसाल है। तारीफ़ और हौसला अफजाई की कमी भी औरत को लेज़ीनेस का शिकार कर देती है। एक बड़ी वजह यह भी है कि घरेलू ख़वातीन की मेहनत को अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। अगर शोहर, बच्चे या घर वाले ये नहीं कहते कि आप बहुत अच्छा काम करती हैं, आप हमारे लिए मेहनत करती हैं, तो औरत को लगता है कि इसकी मेहनत की कोई कदर नहीं। ये एहसास अंदर ही अंदर इसकी तवानाई यानी कि एनर्जी को कम कर देता है और वो हर वक्त सुस्ती और बोझ का शिकार हो जाती है। तीसरी बात यह है कि अक्सर औरतें अपनी नींद, अपने आराम को बहुत ज़्यादा नज़रअंदाज करती हैं। अक्सर हाउस वाइफ देर से सोती हैं और सुबह बहुत जल्दी उठती हैं। रात को खाना, बच्चों को होमवर्क, अगले दिन की तैयारी, ये सब कुछ करने के बाद उन्हें मुकम्मल नींद नहीं मिलती। जब जिस्म को प्रॉपरली रेस्ट ना मिले तो लाजमी बात है कि दिन में लेज़ीनेस और थकान महसूस होती है। इससे भी काफ़ी हद तक लेज़ीनेस का शिकार हो जाती हैं लेडीज़। तो अपनी नींद और आराम का ख़ास ख्याल रखें। चौथी बात यह है कि जिस्मानी सरगर्मियाँ, फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ की कमी। घर का ज़्यादातर काम एक ही जगह बैठकर या छोटे छोटे मूवमेंट में होता है, लेकिन एक फ़िज़िकल एक्सरसाइज प्रॉपरली या वॉक, उसकी कमी औरत के जिस्म को कमज़ोर और दिमाग को सुस्त बना देती है। यही वजह है कि कई ख़वातीन कहती हैं कि काम तो कर रही हूँ, फिर भी थक रही हूँ, फिर भी महसूस कर रही हूँ कि मैं लेज़ी हूँ। तो यकीन माने जो औरतें, हमें लगता है कि हमने काम घर का कर लिया तो हमारी ये एक्सरसाइज हो गई है। नहीं, एक्सरसाइज के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम वो निकालें, वॉक के लिए टाइम निकालें, तभी आप खुद को रिलैक्स फील करेंगी और आप फिज़िकली फ़िट रहेंगी। तभी आप कभी नहीं थकेंगी ये घर के काम करते हुए। पांचवी मेरे ख्याल में वजह ये है कि ज़हनी दबाव, अक्सर स्ट्रेस जो होती है वो भी आपको लेज़ीनेस का शिकार कर देती है। घरेलू झगड़े, माली परेशानियाँ, बच्चों की तालीम, उसकी फ़िक्र और कभी रिश्तों की तलखियाँ, ये सब मिलकर औरत को ज़हनी दबाव में डाल देते हैं। स्ट्रेस का सबसे पहला असर जिस्मानी तवानाई पर पड़ता है। इंसान थका हुआ और लेज़ी महसूस करने लगता है, चाहे उसने ज़्यादा काम ना भी किया हो तब भी। तो यकीन मानें कि ये जो स्ट्रेस होती है ये हमें अंदर से खोखला कर देती है। मैं मानती हूँ कि इंसान के बस की बात नहीं है ये स्ट्रेस को दूर करना या फिर अपने ज़हनी दबाव को कम करना। लेकिन एक बात याद रखें कि अगर आपके ज़हनी दबाव से, स्ट्रेस से चीज़ें ठीक नहीं हो रही तो आप क्यों ले रहे हैं। आप कुछ चीज़ें अल्लाह के ऊपर छोड़ दें। जो काम आपके बस का नहीं है वो ज़हनी अज़ियत में रहने से या स्ट्रेस लेने से भी ठीक नहीं होगा। अच्छा, ये स्ट्रेस ये बहुत ज़्यादा इंसान को सुस्त कर देती है और ज़हनी मरीज़ बना देती है।
تو پھر ایک ذہنی مریض کیسے سٹریس فری رہ سکتا ہے؟ ایک ذہنی مریض کیسے لیزی نہیں ہوگا؟ تو اپنے آپ کو ہمیشہ ذہنی دباؤ سے دور رکھیں۔ چھٹی بات، سماجی زندگی، سوشل لائف کی کمی۔ ہاؤس وائف کی زندگی زیادہ تر گھر کی چار دیواری تک محدود ہو کر رہ جاتی ہے۔ جب انسان صرف ایک ہی ماحول میں رہتا ہے اور باہر کی دنیا سے کٹ جاتا ہے تو اس کا دماغ بیزار اور سست پڑ جاتا ہے۔ یہ بہت زیادہ یہ لیزینس کو بڑھا دیتی ہے آپ کی لائف میں۔ ہمیشہ گھر سے باہر جائیں، ہفتے میں ایک دفعہ جائیں، مہینے میں ایک دفعہ چلی جائیں، گھر سے باہر جائیں، بچوں کے ساتھ، ہسبینڈ کے ساتھ تھوڑا گھر سے باہر جائیں، آؤٹنگ کریں۔ آپ کو مینٹلی وہ سکون بھی ملے گا اور آپ اپنے آپ کو لیزی ہونے سے بھی اس طرح سے بچا سکتی ہیں۔ 7ویں بات، خود کے لیے وقت نکالنا۔ اکثر خواتین اپنے لیے وقت ہی نہیں نکالتی، نہ اپنی پسند کی کتاب پڑھتی ہیں، نہ میوزک سنتی ہیں، نہ اپنے شوق پورے کرتی ہیں۔ جب انسان اپنی پسندیدہ سرگرمیاں چھوڑ دیتا ہے تو زندگی بوجھ لگنے لگتی ہے اور انسان لیزی محسوس کرنے لگتا ہے۔ تو جو آپ کے اندر کی ایک لڑکی تھی جو کالج گوئنگ تھی، جو ایک چل کرتی تھی، اچھا ٹائم سپینڈ کرتی تھی اپنی دوستوں کے ساتھ، اس لڑکی کو کبھی بھی اپنے اندر مرنے مت دیں، ان کو ہمیشہ زندہ رکھیں۔ تو یہ چیز آپ کو لیزینس سے بچا سکتی ہے اور آپ اس سے بھی لیزینس سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے بیلنس جو ہوتی ہے وہ ڈائٹ، وہ لینا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بیلنس ڈائٹ کی کمی بھی انسان کو لیزی بنا دیتی ہے۔ جیسے جیسے انسان کی ایج بڑھتی ہے، ذمہ داریاں بڑھتی ہیں، تو آف کورس اس کو ڈائٹ بھی اچھی ہونی چاہیے، اس کو خوراک اچھے کھانے کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ کھانا پینے کی عادت بھی لیزینس کی بڑی وجہ ہے۔ اکثر خواتین وقت کی کمی یا تھکن کی وجہ سے پراپر بیلنسڈ ڈائٹ نہیں لیتی۔ زیادہ آئلی کھانے، میٹھا اور جنک فوڈ بھی جسم کو بہت زیادہ ڈیمیج کرتا ہے اور یہ انرجی کو لو کر دیتا ہے۔ یہ ایسی غذائیں ہیں جو ٹیسٹ میں تو ہمیں بہت اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، لیکن اصل میں اس کے جو نقصانات ہیں یہ جو پیزاز، برگرز اور پتہ نہیں کیا کیا لوگ کھا رہے ہوتے ہیں، وہ بہت زیادہ آئل میں تلی ہوئی چیزیں، وہ بہت زیادہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی بہت زیادہ ایسے ہے کہ ہفتے میں 2-3 دفعہ کھا لینے سے آپ کی صحت بہت زیادہ ڈیمیج ہوتی ہے، آپ لیزینس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ہم 1 منتھ میں 1 ٹائم یہ چیزیں کھا لیں پھر تو کوئی ایشو نہیں ہے، پھر مسئلہ کوئی نہیں ہے۔ لیکن اگر ہر روز یا ہر دوسرے دن ہم یہ چیزیں کھا رہے ہیں تو یقین مانیں کہ یہ انسانی صحت کے لیے اتنی نقصان دہ ہیں کہ آپ کی سوچ ہے۔ ایک ہاؤس وائف لیزی اس لیے بھی محسوس کرتی ہے کیونکہ وہ جسمانی کام کے ساتھ ساتھ ذہنی دباؤ اور جذباتی تھکن کا بھی سامنا کرتی ہے۔ اصل وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ کام نہیں کرتی، بلکہ یہ ہے کہ وہ اپنی محنت کی باوجود خود کو وقت نہیں دے پاتی۔ اگر ہم اپنی خواتین کو حوصلہ دیں کہ ان کی تعریف کریں، انہیں آرام کا وقت دیں اور وہ خود بھی اپنی صحت اور ذہنی سکون کا خیال رکھیں تو لیزینس کی جگہ انرجی، خوشی اور پازیٹیوٹی آ جائے گی۔ یقین مانیں جب ہم ایک دوسرے کی تعریف کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ہر ٹائم اچھے اچھے جملے بولتے ہیں تو ہماری لائف سے یہ چیزیں دور چلی جاتی ہیں، جو لیزینس ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے بورنگ سے ہو رہے ہیں، تو یہ چیزیں آپ کی لائف سے دور چلی جاتی ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، ایک خوش اور تندرست عورت ہی ایک خوشحال گھر بنا سکتی ہے۔ جب ایک ماں ہی تندرست نہیں ہوگی، ایک ماں ہی ہر ٹائم لیزی رہے گی تو بچے بھی تو آلریڈی لیزی ہی رہیں گے۔ تو ہمیشہ بچوں کے سامنے اپنے آپ کو اسٹرانگ اور ایکٹیو رکھیں، چاہے جیسے بھی رکھنا پڑے۔ یہی تھا میرا آج کا چھوٹا سا منی سا ولاگ۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور اگر بھی کوئی ایک پوائنٹ بھی میرا اگر آپ لوگوں کے لیے بینیفیشل ثابت ہو تو کائنڈلی میرے چینل کو سپورٹ کیجیے گا، لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، ملتے ہیں کل والے ولاگ